In the name of Allah, the most beneficent, the most merciful. Assalamu alaikum. My name is Professor Muhammad Masood. Welcome to our channel Easy English with Professor Muhammad Masood. ये हमारी आर्ट ऑफ ट्रांसलेशन की वीडियो है और इसमें हम पढ़ेंगे रूल नंबर 117. अच्छा, बिफोर आई स्टार्ट दिस वीडियो लेसन आई लाइक टू से अ शॉर्ट थिंग. मुख्तसर सी बात कहना चाहूँगा कि ऑलवेज टेक केयर ऑफ़ योर नियर एंड डियर वंस, यानी वो लोग जो हमारे करीबी हैं, हमें उनका ख्याल रखना चाहिए. आज ही मेरे भाई मुझसे बात कर रहे थे कि अक्सर हम अपने करीबी लोगों का ख्याल नहीं रखते, जो कि अच्छी बात नहीं. टाइम हैंग्स हैवी इन ट्रबल. मैंने ये पढ़ा भी है, मैंने ये टेस्ट भी किया हुआ है कि मुश्किल में वक्त नहीं कटता, यानी टाइम हैंग्स हैवी इन ट्रबल, मुश्किल में वक्त जो है वो कटना मुश्किल हो जाता है. तो इसलिए कोशिश करें कि अल्लाह ने अगर तौफीक दिया है तो यू मस्ट हेल्प योर नियर और डियर वंस. आप लाजमी अपने करीबी लोगों की मदद करें, इसका अजर हमें अल्लाह की ज़ात देगी. आइए अब हम देखते हैं कि इस वीडियो लेसन के अंदर हमारे पास किस तरह के सेंटेंसेस हैं, जैसा कि वो आपका क्या लगता है. यानी हम ये जो रिश्ते की बात है, रिश्ते में लगने की बात है, उसकी ट्रांसलेशन सीखेंगे. इन द सेम वे आप दोनों का आपस में क्या ताल्लुक है, यानी ये भी रिलेशन की बात हो रही है. या वो मेरा होने वाला दामाद है. अब होने वाले की इंग्लिश भी हम इसी वीडियो लेसन में सीखेंगे. या वो मेरी साबका सौतन है. तो कुछ वोकेबलरी के भी नए वर्ड्स आपको मिलेंगे और कुछ हम इम्पॉर्टेंट इसमें डिस्कशन भी करेंगे. लेकिन मुख्तसर सी वीडियो के अंदर आई होप यू विल गेट अ लॉट ऑफ इंफॉर्मेशन. सबसे पहले हम इसकी स्ट्रक्चर को देखते हैं कि इनको हम इंग्लिश में कैसे कन्वर्ट करते हैं. अच्छा, जब भी हमने किसी को ये पूछना होता है कि भाई वो तुम्हारा क्या लगता है, तो इंग्लिश में इसकी जो स्ट्रक्चर बनेगी वो व्हाट से स्टार्ट करेंगे. अगर हम चाहें तो व्हाट की जगह हु भी यूज़ कर सकते हैं, बट कॉमनली वी यूज़ व्हाट. अच्छा, व्हाट के बाद मैंने बी का इस्तेमाल किया और हमेशा बताता हूँ कि बी बजाते खुद इस्तेमाल नहीं होता. इसकी जगह हमने इज़, एम, आर या वाज वर्ब पास्ट के लिए और फ्यूचर के लिए विल का इस्तेमाल करते हैं. उसके बाद सब्जेक्ट आएगा, फिर टू और ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन, यानी इसमें जो प्रोनाउन आएगा वो ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन आएगा. इससे पहले चूंकि मैंने प्रोनाउन की वीडियो भी अपलोड की हुई है, अगर आप उसको देख लें तो आई होप कि यू विल गेट अ लॉट ऑफ इंफॉर्मेशन. अच्छा, इसका आंसर देने के लिए हमने सब्जेक्ट के बाद उसी तरह फिर बी का इस्तेमाल करेंगे, यानी इज़ इस्तेमाल करते हैं या वाज या विल भी आपकी ज़रूरत के मुताबिक आप इस्तेमाल करेंगे. फिर उसके बाद पोजेसिव प्रोनाउन यानी मलकीती प्रोनाउन इस्तेमाल करते हैं. और उसके बाद हम फ्यूचर और वुड बी का इस्तेमाल करेंगे और फ्यूचर या वुड बी के बाद नाउन का इस्तेमाल करेंगे. अभी नेक्स्ट स्लाइड में मैं आपको फ्यूचर और वुड बी के इस्तेमाल में जो मवाजना है वो करके क्लियर कर दूंगा कि इनको कौन सा लफ्ज़ आपके लिए बेहतर है, कौन सा आपको इस्तेमाल करना चाहिए. अच्छा, इस स्लाइड से आपको ये बात क्लियर हो जाएगी कि आपने फ्यूचर यूज़ करना है या वुड भी यूज़ करना है और दोनों का हम कहाँ इस्तेमाल करते हैं. मसलन पहला सेंटेंस है शी इज़ माई फ्यूचर वाइफ. अच्छा, इट इज़ प्रेफर्ड फॉर क्लैरिटी एंड नेचुरलनेस, यानी ज़्यादातर जो अब इस्तेमाल होता है वो हम होने वाले के लिए फ्यूचर का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं, यानी होने वाला. जैसे वो मेरी होने वाली बीवी है, शी इज़ माई फ्यूचर वाइफ. तो दिस स्ट्रक्चर इज़ प्रेफर्ड, यानी प्रेफर्ड यानी तरजीह देते हैं हम इसको, किस लिए? फॉर क्लैरिटी एंड नेचुरलनेस, बिल्कुल नेचुरल अंदाज लगता है. सेकेंड है कि शी इज़ माई वुड बी वाइफ. अच्छा, इट इज़ लेस कॉमन एंड कैन इम्प्लाई माइट बी, यानी इसका मतलब यह है कि शायद श्योर नहीं है कि जो ये रिश्ता है ये एग्जिस्ट करेगा कि नहीं, यानी इसका कम इस्तेमाल होता है, लेस कॉमन है ये. और जब भी कभी आप किसी यूरोप में किसी से बात करेंगे तो वो फ्यूचर के लफ्ज़ को प्रेफर करेंगे बजाय वुड बी के. लेकिन अगर वुड बी लगा लिया जाए तो ये वही सेंस देता है. लेकिन इन दोनों में से जो बेहतर लफ्ज़ है दैट इज़ फ्यूचर. वो आपका क्या लगता है, वो आपका क्या लगता है? व्हाट इज ही टू यू, व्हाट इज ही टू यू. अच्छा, अगर आपने देखें टेंस को चेंज करना है कि वो आपका क्या लगता था, व्हाट वाज ही टू यू, व्हाट वाज ही टू यू. इसी तरह वो आपका क्या लगता होगा अगर फ्यूचर की बात करनी है तो व्हाट विल ही बी टू यू, यानी बी जो है वो ही के बाद आएगा, व्हाट विल ही बी टू यू. अच्छा, इन द सेम वे अगर आप नाउन चेंज करना चाहते हैं या प्रोनाउन चेंज करना चाहते हैं, यानी सब्जेक्ट चेंज करना चाहते हैं कि वो आपकी क्या लगती है, व्हाट इज शी टू यू, व्हाट इज शी टू यू. इसी तरह व्हाट वाज शी टू यू
یا واٹ ول شی بی ٹو یو یعنی وہ آپ کی کیا لگتی ہوگی، تو آپ کسی بھی سینٹینس کو چینج کر سکتے ہیں. یو مسٹ ہیو دس ایبلٹی، کہ آپ میں یہ ایبلٹی ہونی چاہیے کہ ایک سینٹینس اگر آپ کو آگے ہے یا اگر آپ نے سیکھ لیا ہے تو اس کے اندر چھوٹی چھوٹی تبدیلیاں کر کے اپنی ضرورت کے مطابق اس کو آپ استعمال کریں. جیسے واٹ از ہی ٹو یو سے آپ بہت سارے سینٹینسز بنا سکتے ہیں، جیسے کہ میں نے آپ کے سامنے بنائے بھی ہیں. اسی طرح واٹ از علی ٹو یو، علی آپ کا کیا لگتا ہے. واٹ از نائلہ ٹو یو، نائلہ آپ کی کیا لگتی ہے. تو آپ نے سبجیکٹ ہی چینج کرنا ہے نا. اگر ٹینس چینج کرنا ہو تو ورب کو چینج کریں گے، اگر آپ نے کسی کوئی سبجیکٹ بدلنا ہے، فائل چینج کرنا ہے تو آپ اس کو چینج کر لیجیے. اٹ ڈیپینڈس. ان دا سیم وے اگر آپ نے آبجیکٹ کو چینج کرنا ہے، جیسے واٹ از ہی ٹو ہر، وہ اس کا کیا لگتا ہے، یا واٹ از ہی ٹو دیم، وہ ان کا کیا لگتا ہے. تو یہاں اب یو کی جگہ بھی کوئی اور پروناؤن یوز کر سکتے ہیں. آبجیکٹو پروناؤن لگانا ہے، جو مرضی لگا لیجیے. وہ آپ کے کیا لگتے ہیں. اب اس لیے ایک پلورل میں سینٹینس ہم نے شامل کر لیا ہے، واٹ آر دے ٹو یو. واٹ آر دے ٹو یو. اچھا ان کا آپ سے کیا رشتہ ہے. بعض اوقات کچھ لوگ اس طرح کا سینٹینس بھی بول لیتے ہیں، ہاؤ آر دے ریلیٹڈ ٹو یو، یعنی ہم نے وٹ کی جگہ ہاؤ یوز کر لیا ہے. ہاؤ آر دے ریلیٹڈ ٹو یو. یا اس کا آپ سے کیا رشتہ ہے، ہاؤ از ہی ریلیٹڈ ٹو یو، یا ہاؤ از شی ریلیٹڈ ٹو یو. یا وہ ان کا آپ سے کیا رشتہ تھا، ہاؤ ور دے ریلیٹڈ ٹو یو. یعنی آپ اس کا ٹینس اسی طرح چینج کر سکتے ہیں، سبجیکٹ بھی چینج کر سکتے ہیں، آبجیکٹ بھی چینج کر سکتے ہیں. یہ آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کتنی پریکٹس کرتے ہیں. آپ دونوں کا آپس میں کیا تعلق ہے. ہاؤ آر یو ٹو ریلیٹڈ، ہاؤ آر یو ٹو ریلیٹڈ. تو یو مسٹ ہیو نوٹڈ کہ ہم نے واٹ از ہی ٹو یو یا واٹ آر دے ٹو یو یعنی اس کو بھی یوز کیا، یا اسی طرح ریلیٹڈ کا لفظ بھی یوز کر لیا کہ ہاؤ آر یو ٹو ریلیٹڈ. آپ دونوں کا آپس میں کیا تعلق ہے. اب دیکھیں جب کوئی آپ سے سوال کرتا ہے کہ بھئی آپ کا وہ واٹ از شی ٹو یو، تو آپ آنسر میں کہتے ہیں کہ وہ میری ہونے والی بیوی ہے. شی از مائی فیوچر وائف. شی از مائی فیوچر وائف. اگر ٹینس چینج کرنا ہے، شی واز مائی فیوچر وائف، کہ بھئی وہ تو میری ہونے والی بیوی تھی، یا وہ میری وہ ہونے والی بیوی ہوگی. شی ول بی مائی فیوچر وائف. تو بھائی اٹ از ویری ایزی. آپ ورب کو چینج کریں، ٹینس چینج ہو جائے گا. اچھا ان دا سیم وے اگر آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ بھئی وہ میرا ہونے والا خامد ہے، کوئی خاتون کہہ رہی ہے، تو وہ کہہ سکتی ہے کہ ہی از مائی فیوچر ہسبینڈ. ہی از مائی فیوچر ہسبینڈ. وہ میرا ہونے والا شوہر ہے. ہی از مائی وڈ بی ہسبینڈ. اب دیکھیں یہاں فیوچر بھی ٹھیک ہے، وڈ بھی ٹھیک ہے، لیکن میں نے یہ بات شروع کلیئر بتا دیا. یہ میں نے پریکٹس کے لیے ایک آدھ ایگزامپل شامل کر لی ہے کہ اگر ہم چاہیں تو وڈ بھی لگا سکتے ہیں، لیکن جو پریفریبل لفظ ہے وہ فیوچر ہی ہے. ہی از مائی فیوچر ہسبینڈ یا ہی از مائی وڈ بی ہسبینڈ، یعنی وہ میرا ہونے والا شوہر ہے. آپ چاہیں جو زیادہ پریفریبل ہے وہ فیوچر ہے، لیکن آپ چاہیں تو وڈ بھی یوز کر سکتے ہیں. وہ میری ہونے والی ساس ہے. شی از مائی فیوچر مدر ان لا. شی از مائی فیوچر مدر ان لا. اب دیکھیں یہاں پر جب آپ کو ان لا کا لفظ پتہ لگ گیا ہے تو یہاں مدر ان لا، فادر ان لا، سسٹر ان لا، بردر ان لا، یعنی کوئی بھی ان لاس کہتے ہیں سسرال والے. تو یہاں پر ان لا سے مراد یہ ہے کہ آپ کوئی بھی اپنا ریلیشن جو ہے نا وہ آپ بتا سکتے ہیں. جیسے ہی از مائی فیوچر بردر ان لا، جی وہ میرا ہونے والا سالہ ہے، بردر ان لا ہے. تو یہ آپ چینجز خود کر سکتے ہیں. وہ میرا ہونے والا داماد ہے. ہی از مائی فیوچر سن ان لا. ہی از مائی فیوچر سن ان لا. وہ میری ہونے والی بہو ہے. شی از مائی وڈ بی ڈاٹر ان لا. اچھا یہاں وڈ بھی لگانے سے یعنی یہ امید تو کہ یہ وہی بہو ہوگی، لیکن اگر آپ فیوچر کا لفظ لگاتے ہیں تو یہ پریفریبل ہوگا کہ شی از مائی فیوچر ڈاٹر ان لا. لیکن اگر آپ وڈ بھی یوز کر لیتے ہیں تو گزارا ہو جاتا ہے کہ شی از مائی وڈ بی ڈاٹر ان لا. وہ میرے ہونے والے سسرال والے ہیں، یعنی ابھی ہیں نہیں، ہونے والے سسرال والے ہیں جی. تو دے آر مائی فیوچر ان لاز. دے آر مائی فیوچر ان لاز. وہ میری ہونے والی سوتیلی ماں ہے. اچھا یہ میں نے اسپیشل ووکیبلری کی وجہ سے اس طرح کا سینٹینس شامل کر لیا کہ شی از مائی فیوچر اسٹیپ مدر. چونکہ سوتیلی ماں بھی ہوتی ہے، سوتیلا باپ بھی ہوتا ہے، سوتیلے بہن بھائی بھی ہوتے ہیں، تو ان کے ساتھ آپ نے صرف ایک لفظ کا اضافہ کرنا ہے اسٹیپ.
स्टेप फादर सोतीला बाप, स्टेप मदर सोतीली माँ, स्टेप ब्रदर सोतीला भाई, स्टेप सिस्टर सोतीली बहन। तो शी इज माई फ्यूचर स्टेप मदर, वो मेरी साबका सौतन है। शी इज माई एक्स को वाइफ, शी इज माई एक्स को वाइफ। अच्छा, एक्स जो है ना, ये साबका के लिए हमने लफ्ज यूज किया हुआ है, एक्स यानी साबका यानी पिछला, इस वक्त नहीं है। को वाइफ का मतलब होता है सौतन, यानी जो जो इफ समबडी हैज टू वाइफ्स, अगर दो बीवी हैं तो वो एक दूसरे की को वाइफ्स होंगी। तो इसलिए शी इज माई एक्स को वाइफ, यानी वो मेरी साबका सौतन है। वो मेरी साबका मंगेतर है, यानी अब इस वक्त मंगेतर नहीं है, पहले उससे मंगनी हुई, फिर किसी वजह से जो है ना वो ब्रेक हो गई। शी इज माई एक्स फियांसे। अच्छा, शी इज माई फियांसे वो मेरी मंगेतर है, लेकिन एक्स का लफ्ज लगाने के बाद ये साबित हो गया कि अब इस वक्त मंगनी है, वो साबका मंगेतर थी। शी इज माई एक्स फियांसे। अच्छा, लड़की हो या लड़का हो, इसमें सिर्फ रिटन के अंदर स्पेलिंग में डिफरेंस आता है। अगर लड़की हो तो डबल ही आता है, अगर लड़का हो तो सिंगल ही हम लिखते हैं। तो ही इज़ माई एक्स फियांसे, वो मेरा साबका मंगेतर है अगर मेल होगा तो, लेकिन यहाँ फीमेल की बात हो रही है, वो मेरी साबका मंगेतर है। शी इज़ माई एक्स फियांसे। वो मेरा साबका ससुर है। ही इज़ माई एक्स फादर इन लॉ, ही इज़ माई एक्स फादर इन लॉ। वो मेरे साबका दोस्त अहबाब हैं। दे आर माई एक्स फ्रेंड्स, दे आर माई एक्स फ्रेंड्स। वो मेरी साबका शागिर्दा है। शी इज़ माई फॉर्मर स्टूडेंट, शी इज़ माई फॉर्मर स्टूडेंट। अच्छा, जब बात हो यानी ऑफिशियल किसी ओहदे की बात है या प्रोफेशनलिज्म की बात हो रही हो, तो उसके लिए हम साबके के लिए फॉर्मर का लफ्ज़ लगाते हैं, जैसे फॉर्मर प्रेसिडेंट, फॉर्मर एम्प्लॉय, जी साबका सदर, यानी साबका सदर मीन फॉर्मर प्रेसिडेंट, साबका मुलाजम फॉर्मर एम्प्लॉय। लेकिन जो हमारे जज्बात वाले रिश्ते होते हैं उनके साथ, जैसे अभी मैंने इस्तेमाल किया जी वो मेरी साबका बीवी है, तो शी इज़ माई एक्स वाइफ। तो रिलेशंस के लिए हम एक्स का लफ्ज़ यूज़ करते हैं। लेकिन अगर प्रोफेशनलिज्म की बात हो या अगर कोई फॉर्मल बात हो यानी, तो उसके लिए फिर हम फॉर्मल का लफ्ज़ यूज़ करते हैं कि फॉर्मर स्टूडेंट। ये प्रोफेशन की वजह से हम फॉर्मल का लफ्ज़ यूज़ कर रहे हैं कि शी इज़ माई फॉर्मर स्टूडेंट। सो यू मस्ट हैव नोटेड दैट इन ऑल दीज सेंटेंसेस हमने अपने रिलेशंस के बारे में स्टडी किया हुआ है। अच्छा, एक बात में ध्यान में रखें कि जो हमारे ग्रैंड पेरेंट्स यानी जो होते हैं वो दादी दादा नानी नाना, इसी तरह से ग्रैंड चिल्ड्रन जो हैं वो पोती पोता पोती हैं जी। और इसी तरह से जो इंग्लिश में है वो अंकल जो है वो हम उसके लिए मामू के लिए भी यूज़ करते हैं और चचा के लिए भी यूज़ करते हैं। अगर आप इनमें फ़र्क करना चाहें तो आप मेटरनल होता है वालदा की तरफ से जो रिश्तेदार होते हैं, और फिटरनल होते हैं जो वालिद की तरफ से रिश्तेदार होते हैं। यू कैन यूज़ देम। सो आई थिंक दैट्स एनफ फॉर टुडे। थैंक यू वेरी मच, विश यू बेस्ट लक, टेक केयर, गुड बाय फॉर नाउ।